बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। ये पहला मौका है इमरान साहब कि आपने खुद काम करने की बजाय दूसरों पर काम छोड़ दिया है। सफ्तर ने कदरे हैरत भरे लहजे में कहा, अरे नहीं, शादी मैं खुद ही करूंगा। हाँ, ये तुम पर नहीं छोड़ी जा सकती। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और सफ्तर हंस पड़ा। मेरा मतलब ये ना था। मेरा मतलब है एडवर्ड को आपने खुद अगवा करने की बजाय ये काम आर्थर पर छोड़ दिया है, हालांकि ये आपकी तबीयत के खिलाफ है। सफ्तर ने हंसते हुए कहा, अब यार सारे काम मैंने तो नहीं करने। एक काम शादी वाला ही हो जाए तो उसके बाद कोई काम बाकी ही नहीं रहता। इमरान ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया। सफदर वाकई दुरुस्त कह रहा है और तुम बात टालने की कोशिश कर रहे हो। सच बताओ, असल चक्कर क्या है? जूलिया ने, जो एक साइड कोच पर बैठी हुई थी, कश्मगी लहजे में बोल पड़ी। असल बात बता दूं, इमरान ने बड़े राजदाना लहजे में कहा। हाँ, लेकिन याद रखो, इस बार तुमने कोई बकवास की तो मुझसे बुरा कोई ना होगा, जूलिया ने सख्त लहजे में कहा। तुमसे बुरा कौन हो सकता है? और सॉरी, तुमसे अच्छा। बुरे के बारे में तो अपना यार तनवीर ही बेहतर बता सकता है, इमरान ने कहा। तुम अच्छे बुरे का चक्कर छोड़ो, सीधी बात करो कि असल बात क्या है। मैं जिंदगी भर ये मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि तुम आर्थर के जिम्मे काम लगाकर खुद हाथ पे हाथ धर कर बैठ जाओ, जूलिया ने गुस्सीले लहजे में कहा। हाथ पर हाथ? अरे नहीं, ये पुराने जमाने का मुहावरा है। अब तो पैर पर पैर रखकर बैठने का फैशन है, ताकि कोई पैर से जूती ही उतार कर ना ले जाए, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो तुम नहीं बताओगे? जूलिया का लहजा इस बार वाकई बुरा मान जाने वाला था। एक तो ये बड़ी मुसीबत है कि तुम शादी से पहले ही बीवियों वाला अंदाज इख्तियार करती जा रही हो। वही गुस्सा, वही बुरा मानने का अंदाज। अब बताओ मैं क्या करूं? अगर तुम्हारी उम्र चढ़ती, और सॉरी, ये बात तो वाकई गलत है। औरतों की उम्र चढ़ती नहीं बल्कि उतरती है। चढ़ती तो मर्दों की उम्र है। औरत तो 60 साल की हो जाए तब भी 16वीं सालगिरह ही मनाती है। बहरहाल कोई चक्कर वाली बात नहीं, मैंने सोचा हम कहाँ मारे मारे फिरते रहेंगे, बस इतनी सी बात है, इमरान ने कहा। मैं नहीं मान सकती, जूलिया ने होंठ काटते हुए कहा। तनवीर, ये मनवाने वाला डिपार्टमेंट तुम्हारा है। अगर तुमसे मान जाती है तो भाई मनवा लो, लेकिन तारीख जरा कुछ दिन बाद की रखना, ताकि मैं कार्ड वगैरह छपवा सकूं। इमरान की जुबान एक बार फिर पटरी से उतर गई। उसी लम्हे कैप्टन शकील कमरे में दाखिल हुआ। इमरान साहब, कोठी के गिर्द पुरस्रार किस्म के लोग फैल रहे हैं। वो सब जेर जमीन दुनिया के अफराद लगते हैं, कैप्टन शकील ने तेज तेज लहजे में कहा। वो इनमें शामिल है जो डेक्टाफोन पर हमारी बातें टेप कर रहा था, इमरान ने चौंक कर कुर्सी से उठते हुए पूछा। नहीं, वो नजर नहीं आया। बहरहाल वो खासी तादाद में है और मुसल्ला लगते हैं, कैप्टन शकील ने जवाब दिया। कौन? तुम किन लोगों की बातें कर रहे हो? सफदर, तनवीर और जूलिया ने बेख्तियार चौंकते हुए कहा। शिनाख्त परेड का वक्त नहीं है, जल्दी करो, आओ मेरे साथ, इमरान ने कहा और दरवाजे की तरफ दौड़ पड़ा। उसके साथी भी उसके पीछे दौड़े। इमरान एक राहदारी में दौड़ता हुआ कोठी की दूसरी साइड की गली में पहुंचा, जहां दूसरी कोठी की दीवार थी। इस दीवार पर बड़े बड़े पत्तों वाली बेल दीवार के ऊपर वाले सिरे से होकर नीचे तक फैली हुई थी। इमरान ने एक जगह बेल हटाई तो दीवार में खासा बड़ा सुराख था। इमरान जल्दी से उस सुराख से दूसरी तरफ पहुंच गया। उसके साथी भी उसके पीछे पहुंच गए। वहां पहुंचकर वो ये देखकर हैरान रह गए कि उनके बैग भी पहले से वहां मौजूद थे। अपने बैग उठाओ, जल्दी करो, इमरान ने कहा और उस कोठी के एक साइड पर बने हुए गिराज की तरफ दौड़ पड़ा। वो इस वक्त डॉक्टर ओटी वाला मेकअप उतार चुका था। गिराज में नीले और सफेद रंग की 2 कारें मौजूद थी। कैप्टन शकील, तुम साइड पर रहोगे, इमरान ने एक कार की ड्राइविंग सीट पर बैठते हुए तेज लहजे में कैप्टन शकील से कहा और कैप्टन शकील ने सर हिला दिया और वो दूसरी कार के स्टीयरिंग पर बैठ गया। सफदर और जूलिया इमरान की कार में बैठ गए, जबकि तनवीर कैप्टन शकील के साथ बैठ गया और दूसरे लम्हे दोनों कारें तेज रफ्तारी से कोठी के फाटक की तरफ बढ़ गईं। आगे नीले रंग की कार थी जिसे इमरान ड्राइव कर रहा था। जैसे ही कारें फाटक के करीब पहुंची, इमरान ने कार के डैशबोर्ड के नीचे लगा हुआ बटन दबाया तो रिमोट कंट्रोल फाटक खुद ब खुद खुलता चला गया। इमरान ने कार बाहर निकाली और बाईं तरफ मोड़कर तेजी से आगे बढ़ता चला गया, जबकि उसके पीछे निकलने वाली कार, जिसे कैप्टन शकील चला रहा था, बाहर निकलकर उसकी मुखालिफ समत यानी दाएं तरफ मुड़ गई। फाटक खुद ब खुद पीछे बंद हो गया। ये क्या चक्कर है? जूलिया ने होंठ भेजते हुए पूछा, लेकिन इमरान ने कोई जवाब न दिया और तेजी से कार आगे बढ़ाए ले गया। उसी लम्हे उन्हें अपने पीछे खौफनाक धमाके सुनाई दिए और फिर जैसे कानों पर क़यामत ही टूट पड़ी। धमाके इस कदर खौफनाक थे कि कार काफी फासले पर होने के बावजूद बुरी तरह डोलने लगी। इमरान ने कार आगे एक चौक पर से दाएं तरफ मोड़ी और फिर उसे एक साइड पर रोककर उसने कार का डैशबोर्ड खोला और उसमें से मास्क निकाल लिए। एक मास्क उसने अपने चेहरे और सर पर चढ़ाया और फिर उसे बैक मिरर में देखते हुए हाथों से थपथपाने लगा।
चंद लम्हों में ही उसकी मुकम्मल शक्ल बदल चुकी थी। अब वो बिल्कुल एक मकामी आदमी लग रहा था। डैशबोर्ड से उसने सुनहरे रंग की विग निकाल कर सर पर रखी और उसे चंद लम्हों में ही एडजस्ट कर लिया। ये मास्क तुम पहन लो और विग भी। इमरान ने दूसरा मास्क और विग निकालकर जूलिया की तरफ बढ़ाते हुए कहा। मैं भी मेकअप कर लूं? सफदर ने, जो पिछली सीट पर बैठा हुआ था, नहीं, तुम्हें वो नहीं जानते, वैसे तुम मकामी मेकअप में हो, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा। और जब जूलिया ने विग और मास्क एडजस्ट कर लिया तो इमरान ने कार वापस मोड़ दी और इत्मीनान से वापस कोठी की तरफ बढ़ने लगा। धमाकों की आवाजें आनी अब बंद हो चुकी थी। अलबत्ता दूर से पुलिस गाड़ियों के सायरनों की आवाजें सुनाई दे रही थी। इमरान की कार की रफ्तार खासी आहिस्ता थी और फिर इमरान ने जरा आगे जाकर कार एक कोठी की साइड में रोक दी। अब उन्हें अपनी वो कोठी दूर से नजर आ रही थी जिसमें वो मौजूद थे। कोठी से आग के शोले बुलंद हो रहे थे और चंद अफराद उस कोठी के हाथे से निकलकर सड़क की तरफ भागे जा रहे थे। भागते हुए वो मुसलसल फायरिंग भी कर रहे थे। ये क्या हो रहा है? क्या तुम्हें पहले से इस सारी कार्रवाई का इल्म था? जूलिया ने होंठ भेजते हुए पूछा। अगर पहले से इल्म ना होता तो इस वक्त हमारी लाशों के टुकड़ों से भी शोले उठ रहे होते। हम इस तरह इत्मीनान से कार में बैठे बातें ना कर रहे होते, इमरान ने संजीदा लहजे में जवाब देते हुए कहा। लेकिन तुमने तो उस तरफ हल्का सा भी इशारा तक नहीं किया। और हाँ, वो तुम कैप्टन शकील से डेक्टाफोन की बात कर रहे थे, वो क्या चक्कर था? जूलिया ने कहा। बात यह है जूलिया कि जिस तरह हम एडवर्ड की तलाश में थे उसी तरह एडवर्ड भी हमारी तलाश में था। अब अगर हम दोनों इस तरह एक दूसरे से छुपते फिरते तो फिर जाहिर है हमें कुछ अरसा मजीद गुजारना पड़ता। इसलिए मैंने डबल गेम खेली। मुझे मालूम था कि आर्थर का ताल्लुक एडवर्ड से है, चुनाचे मैंने आर्थर को कहा कि मैं डॉक्टर ओटी के मेकअप में उससे मिलने आ रहा हूँ और मैं उससे मिला। उसने मेरे साथ ताउन किया और एडवर्ड को ढूंढने की हामी भर ली। लेकिन मुझे यकीन था कि एडवर्ड भी हमें तलाश करने के लिए आर्थर का ही सहारा लेगा। चुनाचे मैं होशियार था। मुझे एडवर्ड की नफ्सियात का इल्म है कि वो मारधार टाइप गुंडा है। इसलिए जैसे ही उसे हमारे मुतल्लिक इल्म होगा वो बुराह रास्त हम पर चढ़ दौड़ता। जब मैं तुम सबको अल्फ्रेड हाउस से निकाल कर इस कोठी पर ले आया और यहाँ हंगामी तौर पर निकलने के लिए यही इंतजाम किए गए कि साथ वाली कोठी में कारें रखी गई और दरमियानी दीवार में सुराख बना दिया गया। जब मैं आर्थर से मिलकर वापस लौटा तो मैंने तवक्को के ऐन मुताबिक एक कार को अपने ताकुब में पाया। ताकुब करने वाला गो बेहद होशियार आदमी था, लेकिन जाहिर है वो मेरी नजरों से नहीं बच सकता था। चुनाचे मैंने कार में से ही कैप्टन शकील को कॉल किया और उसे कहा कि वो दूसरी कोठी में जाकर उसकी छत पर निगरानी मोर्चा कायम करे। उसने फौरी रेड का खतरा महसूस करे तो हमें इतला दे। उसके बाद वो कोठी में आ गया। कैप्टन शकील ने मुझे इतला दी कि एक आदमी कार से उतरकर कोठी की अकबी दीवार फांद कर अंदर आया है और उसने बड़े कमरे की खिड़की के साथ टेक्टाफोन लगा दिया है। मैं समझ गया कि वो एडवर्ड का वो साथी होगा जो सीक्रेट एजेंट रह चुका है। एक आदमी से चूंकि हमें फौरी खतरा न था, इसलिए मैंने उसे कहा कि वो निगरानी जारी रखे। इमरान ने बड़े इत्मीनान से तफसील बताते हुए कहा। लेकिन ये सारी बातें किस वक्त हुई? तुम तो हमारे साथ रहे हो, जूलिया ने कहा। मैं जिस वक्त मेकअप बदलने गया तो उस वक्त कैप्टन शकील की कॉल थी। मेरी कलाई पर जरबे लग रही थी, इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। इसके बाद वो आदमी जिसका नाम बाटर है वापस चला गया और फिर उस हमले की इतला मिली और हम निकल आए। अब कैप्टन शकील और तनवीर उस बाटर को तलाश करेंगे। वो लाजमन एडवर्ड के साथ होगा और फिर कैप्टन शकील उनका खास ठिकाना मालूम करके मुझे इतला देगा और मैं और तुम उसे गवाह बना लेंगे। एक गवाह सफदर तो मौजूद है, लेकिन दो गवाहों के बगैर बात नहीं बनती। इमरान संजीदगी से बात करते करते एक बार फिर पटरी से उतर गया। बकवास मत करो, मुझे तो इस सारे खेल का कोई सर पैर ही समझ में नहीं आ रहा। आखिर तुम करना क्या चाहते हो? जूलिया ने सख्त लहजे में कहा। सुनो जूलिया, मैं एडवर्ड से तुम्हारा इंतकाम भी लेना चाहता हूँ और उससे वो टेप भी हासिल करना चाहता हूँ जिसके इसराइल पहुंचने से पाकेशिया के मफादात को नुकसान पहुंच सकता है। इमरान ने कहा। इमरान साहब, पुलिस की गाड़ियां पहुंच गई हैं, हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए। ऐसा ना हो कि वो हमें ही मशकूक समझे। सफदर ने, जो खामोश बैठा हुआ था, बात करते हुए कहा। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, उन्होंने ये सारा इलाका घेर लेना है। इमरान ने सर हिलाते हुए कहा और कार स्टार्ट करके उसे बैक किया और फिर तेजी से आगे बढ़ गया। अभी वो एक चौक से टर्न हुआ ही था कि डैशबोर्ड में मौजूद ट्रांसमीटर से टू टू की आवाजें बुलंद हुई और इमरान ने हाथ आगे बढ़ाकर बटन ऑन कर दिया। हेलो हेलो शकील, कॉलिंग ओवर। कैप्टन शकील की आवाज सुनाई दी। यस इमरान, अटेंडिंग यू ओवर, इमरान ने जवाब देते हुए कहा। इमरान साहब, वो आदमी जिसने डेक्टाफोन लगाया था गोल्डन कलर की कार में मौजूद था। उसके साथ दूसरा आदमी था जिसके चेहरे पर जख्मों के बेशुमार निशानात हैं। उनकी कार दूर एक साइड पर खड़ी थी। वो आदमी धमाकों के बाद वहां पहुंचे और उन्होंने उनसे बात की। उसके बाद वो कार कॉलोनी से निकलकर शहर की तरफ बढ़ गई और वहां से वो सीधी उस सड़क पर गई जहां गोल्डन क्लब है। गोल्डन क्लब पहुंचकर वो दोनों कार से उतरकर क्लब के अंदर चले गए हैं। अब मैं गोल्डन क्लब के करीब से ही आपको कॉल कर रहा हूँ, ओवर, कैप्टन शकील ने तफसीलात बताते हुए कहा। वो जख्मों के निशानात वाला ही डेथ ग्रुप का लीडर एडवर्ड हावर है।
ہم گولڈن کلب پہنچ رہے ہیں۔ اوور اینڈ آل، عمران نے کہا اور کار کی رفتار تیز کر دی۔ خوفناک دھماکوں سے پوری فضا گونج اٹھی اور کار میں بیٹھے ہوئے ایڈورڈ کا چہرہ ان دھماکوں کی آواز سنتے ہی کھل اٹھا۔ وہ مارا، اب ان کو پتہ چل رہا ہوگا کہ انتقام کسے کہتے ہیں۔ مجھ سے انتقام لینا چاہتے تھے، ایڈورڈ نے دانت پیستے ہوئے کہا، جبکہ ساتھ والی سیٹ پر بیٹھا بارٹر خاموش رہا۔ اس نے کوئی تبصرہ نہ کیا۔ اس کی نظریں کوٹھی پر جمی ہوئی تھی جو دھماکوں کی زد میں تھی، اور اب وہاں سے دھواں، شعلے اور گرد کا بادل سا اٹھ رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد دھماکے ختم ہو گئے اور تیز اور مسلسل فائرنگ کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ ایڈورڈ کا چہرہ مسرت سے کھلا پڑ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں فاتحانہ چمک تھی۔ لیکن کچھ دیر بعد دو آدمی دوڑتے ہوئے ان کی طرف آنے لگے۔ ان میں سے ایک برجر تھا اور دوسرا اس کا ساتھی۔ یہ تو کچھ پریشان سے لگتے ہیں۔ ایڈورڈ نے انہیں کار کی طرف آتے دیکھ کر بڑبڑاتے ہوئے کہا، بوس کوٹھی تو خالی پڑی ہے، اس میں کوئی لاش یا انسان نظر نہیں آیا۔ وہ لوگ شاید پہلے نکل گئے ہیں۔ برجر نے کار کے قریب آتے ہی تیز تیز لہجے میں کہا، کیا کہہ رہے ہو؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ ہمارے سامنے وہ اندر گیا ہے اور بارٹر نے ان کی باتیں ٹیپ کی ہیں۔ پچھلی گلی بھی بارٹر بتا رہا ہے کہ بند ہے۔ وہ نکلتے تو یا پھاٹک کے ذریعے یا اس گلی کے ذریعے، لیکن وہ لوگ باہر نہیں نکلے، ایڈورڈ نے چیختے ہوئے کہا۔ لیکن بوس، بمباری کے وقت وہ اندر موجود نہ تھے۔ اب وہ کیسے گئے ہیں، کہاں سے گئے ہیں، اس کا مجھے علم نہیں ہے، اور پولیس سائرن اب سنائی دینے لگے ہیں۔ اب کیا حکم ہے؟ برجر نے جلدی سے کہا۔ ٹھیک ہے یہ برجر، تم اپنے آدمیوں کو لے کر فوراً واپس چلے جاؤ، میں باس سے بات کرتا ہوں، ایڈورڈ کی بجائے بارٹر نے کہا، اور برجر تیزی سے واپس پلٹ گیا۔ یہ کیا ہو گیا ہے بارٹر؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ ایڈورڈ نے ہونٹ بھینجتے ہوئے کہا۔ مجھے پہلے شک پڑا تھا، لیکن اب یقین ہو گیا ہے، یہ لوگ واقعی میری توقع سے کہیں زیادہ ہوشیار ہیں، بارٹر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ کیا شک پڑا تھا؟ ایڈورڈ نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ بوس، دھماکوں سے چند لمحے پہلے اس کوٹھی سے ملحقہ کوٹھی میں سے دو کاریں باہر نکلی ہیں۔ ان میں سے ایک تو ہماری طرف آئی، جبکہ دوسری مخالف سمت چلی گئی ہے۔ ہماری طرف آنے والی کار ہمیں کراس کر کے آگے بڑھ گئی ہے۔ اس میں دو افراد سوار تھے، مجھے یقین ہے وہ کہیں قریب ہی رکی ہوئی ہوگی۔ دوسری کار میں باقی لوگ ہوں گے، بارٹر نے کہا اور کار سٹارٹ کر کے اسے موڑ کر واپس جانے لگا۔ تم نے پہلے بتانا تھا، اب تو وہ لوگ نکل گئے ہوں گے، ایڈورڈ نے غصیلے لہجے میں کہا۔ میں نے بتایا تو ہے کہ پہلے مجھے صرف شک پڑا تھا، اب یقین ہو گیا ہے۔ بہرحال اب میں ان کی گیم سمجھ گیا ہوں، اور آپ دیکھیں کہ اب میں انہیں کیسے ٹریپ کرتا ہوں، بارٹر نے کہا۔ کیسے ٹریپ کرو گے؟ ایڈورڈ نے کہا۔ مجھے یقین ہے کہ یہ لوگ ہمارا تعاقب کریں گے، میں انہیں اپنے ساتھ لگا کر گولڈن کلب لے جاتا ہوں، وہاں میرے آدمی انہیں ٹریپ کر لیں گے، بارٹر نے کہا۔ لیکن وہ دوسری کار، اس کا کیسے پتہ چلے گا؟ ایڈورڈ نے کہا۔ ان کا لازماً آپس میں تعلق ہوگا، میں اس وقت تک خاموش رہوں گا جب تک کہ وہ دونوں سامنے نہ آ جائیں، اس کے بعد بیک وقت کاروائی ہوگی۔ بہرحال اب آپ یہ سب کچھ مجھ پر چھوڑ دیں، بارٹر نے بڑے باعتماد لہجے میں کہا۔ دیکھ لو، ایسا نہ ہو کہ تم خود ان کے جال میں آ جاؤ، کاش میں اس لڑکی کو ختم کر دیتا تو یہ اتنا بکھیڑا نہ پڑتا، ایڈورڈ نے ہونٹ کاٹتے ہوئے کہا۔ آپ بے فکر رہیں، وہ بارٹر کو ٹریپ نہیں کر سکتے، اب میں ان کی ٹائپ سمجھ گیا ہوں، آپ اطمینان رکھیں، بارٹر نے کہا اور کار کو ایک چوک سے دوسری طرف موڑتے ہوئے وہ چونک پڑا۔ کیا ہوا؟ ایڈورڈ نے اسے چونکتے ہوئے دیکھ کر پوچھا۔ وہ سفید رنگ کی کار آپ دیکھ رہے ہیں، ہمارے پیچھے تیسری کار ہے، یہی کار ساتھ والی کوٹھی سے نکلی تھی، یہ ہمارا تعاقب کر رہے ہیں، بارٹر نے کہا۔ اچھا، تو تمہارا خیال درست ثابت ہوا، میرا خیال ہے کہ انہیں ہمیں یہیں گھیر لے، تم دو آدمی اس میں بیٹھے بتا رہے تھے نا، ایڈورڈ نے تیز لہجے میں کہا۔ باس، اس سے آگے نیلے رنگ کی کار تھی، وہ مخالف سمت میں مڑ گئی تھی، اگر ہم نے اس پر ہاتھ ڈالا تو وہ چوکنے ہو جائیں گے، پھر ان کا تلاش کرنا مشکل ہو جائے گا، ہم انہیں اس بات کا احساس ہی نہیں ہونے دیں گے کہ ہم ان سے باخبر ہو چکے ہیں، پھر جب یہ نیلے رنگ کی کار والوں سے رابطہ کریں گے تو ہم اس کے پیچھے آدمی بھیج دیں گے، اس طرح یہ سب ٹریپ ہو جائیں گے، بارٹر نے جواب دیا۔ تم لوگوں میں یہی مصیبت ہے کہ نگرانی تعاقب یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے، کیا عذاب ہے۔ بہرحال تم ٹھیک کہہ رہے ہو، جیسی تمہاری مرضی آئے کرو، مجھے تو ان کا خاتمہ کرنا ہے اور بس، جیسے بھی ہو، ایڈورڈ نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہا۔ آپ ذرا اٹھ کر اپنی سیٹ کو اونچا کریں، نیچے باکس میں ایک چھوٹا سا ڈبہ ہے، وہ مجھے نکال دیں تاکہ میں ان کے درمیان ہونے والے رابطے کو چیک کرنے کا بندوبست کر سکوں، بارٹر نے کہا اور ایڈورڈ نے اٹھ کر سیٹ اٹھائی اور پھر وہ چھوٹا سا ڈبہ نکال کر دوبارہ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس میں کیا ہے؟ ایڈورڈ نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ ٹرانسمیٹر ویو ماسٹر کہلاتا ہے، بارٹر نے کہا اور پھر ڈبہ ایڈورڈ کے ہاتھ سے لے کر اسے کھولا تو اس کے اندر کسی دھات کی بنی ہوئی پتلی سی پینسل نما چیز موجود تھی، جس کے آگے کا سرا گول ہونے کی بجائے چپٹا تھا۔ اس نے وہ پینسل ڈیش بورڈ کے نیچے بنے ہوئے ایک سوراخ میں ڈالی اور پھر انگوٹھے کی مدد سے اسے اندر دھکیل دیا۔ ایڈورڈ خاموش بیٹھا اسے یہ کاروائی کرتے دیکھتا رہا۔ اب یہ پینسل کیا کرے گی؟ ایڈورڈ نے کہا۔ اس میں ایک چھوٹا سا مائکرو ٹرانسمیٹر ویو ماسٹر ہے جس کے ساتھ ٹیپ لگی ہوئی ہے، میں اسے پش کروں گا تو یہ میری
कार के निचले बम्पर में फिट नाली से निकलकर सामने वाली कार के पिछले बम्पर से चिमट जाएगी और फिर उस कार से होने वाली ट्रांसमीटर कॉल को हम इत्मीनान से इस कार में बैठकर कैच कर लेंगे। बार्टन ने उसे इस तरह समझाया जैसे उस्ताद किसी शागिर्द को समझाता है, और एडवर्ड ने हैरत से कंधे उचका दिए। बार्टन ने कार को खासा आहिस्ता कर लिया। सफेद कार चंद लम्हों बाद उन्हें क्रॉस करती हुए उनसे आगे हुई तो बार्टन ने अपनी कार उसके बिल्कुल पीछे लगा दी और फिर उसने उस सुराख के साथ लगे हुए सफेद रंग के छोटे से बटन पर उंगली रख दी। अपनी कार के बम्पर को सफेद कार के पीछे बम्पर के बिल्कुल करीब ले गया और फिर उसने बटन प्रेस कर दिया। स्टिक की आवाज उभरी और बार्टन ने मुस्कुराते हुए कार जरा पीछे की तो सफेद कार के पिछले बम्पर पर ब्राउन रंग की कोई चीज चिमटी हुई नजर आने लगी। देखना बॉस, अब ये कॉल में से कोई कॉल भी करेंगे तो हम इसे आसानी से कैच कर लेंगे, बार्टन ने फतहमंदाना लहजे में कहा और एडवर्ड ने सर हिला दिया। बार्टन ने चंद लम्हों बाद ही अपनी कार आगे निकाल ली और फिर उसने गोल्डन क्लब की तरफ कार का रुख कर लिया। सफेद रंग की कार बदस्तूर ताकुब में थी, लेकिन अब बार्टन इससे बेपरवाह नजर आ रहा था। मुख्तलिफ सड़कों से गुजरने के बाद वो गोल्डन बार पहुंच ही गए। उन्होंने कोई कॉल ही नहीं की, एडवर्ड ने मायूस से लहजे में कहा। ये हमारा कोई ठिकाना देकर ही कॉल करेंगे। मैं ट्रांसमीटर कॉल कैचर साथ ले जाता हूँ, बार्टन ने कहा और डैशबोर्ड का साइड खाना खोलकर एक छोटा सा डब्बा निकाला और उसे जेब में डालकर वो कार से नीचे उतर आया। दूसरी तरफ से एडवर्ड भी नीचे उतरा और फिर वो दोनों आगे पीछे चलते हुए गोल्डन बार में दाखिल हो गए। बार्टन का मखसूस दफ्तर बार हाल के ऊपर था। जैसे ही वो अपने दफ्तर में दाखिल हुआ उसकी जेब से टू टू की आवाजें निकलने लगी। उसने चौंक कर जेब से वो बॉक्स निकाल लिया। एडवर्ड भी चौंक कर देखने लगा। हेलो हेलो, स्पेशल कॉलिंग ओवर, एक बड़ी सी आवाज सुनाई दी। यस इमरान अटेंडिंग ओवर, एक और आवाज डब्बे में से उभरी। इमरान साहब, वो आदमी जिसने डेक्टाफोन लगाया था, शकील रिपोर्ट दे रहा था और एडवर्ड की आंखें हैरत से फैलती जा रही थी। जब कॉल खत्म हो गई तो बार्टन ने ट्रांसमीटर कॉल कैचर तेजी से मेज पर रखा और जल्दी से टेलीफोन का रिसीवर उठाकर मुख्तलिफ नंबर प्रेस करने लगा। यस D3 अटेंडिंग, राब्ता कायम होते ही एक आवाज उभरी। D3, मैं D1 बोल रहा हूँ। फौरन 10 मुसल्लह अफराद के साथ गोल्डन क्लब पहुंचो। वहां एक सफेद रंग की कार नंबर WX1310 में दो अफराद हैं और एक और नीले रंग की कार अभी वहां पहुंचने वाली है, उसमें भी चंद अफराद होंगे। तुम लोगों ने उन दोनों कारों में मौजूद अफराद को अगवा करके गोल्डन क्लब के नीचे तहखाने में ले जाना है। सारा काम इंतहाई एहतियात से होना चाहिए। ये लोग बेहद होशियार और खतरनाक हैं। अगर ये जरा सी भी गलत हरकत करें तो बेशक गोली से उड़ा देना। वैसे आतिल वसा कोशिश यही होनी चाहिए कि ये जिंदा तहखाने तक पहुंच जाएं और फिर वहां पहुंचकर इनकी तलाशी लेकर उन्हें रस्सियों से बांधकर मुझे दफ्तर में इतला देना। मैं इंतजार करूंगा, बार्टन ने तेज लहजे में जवाब देते हुए कहा। बॉस, क्यों ना इन्हें बेहोश करके अगवा कर लिया जाए। 03 बम मारकर उन्हें आसानी से बेहोश किया जा सकता है, D3 ने जवाब दिया। जैसी पोजीशन बेहतर समझो वैसे करना, लेकिन काम ठीक ठाक होना चाहिए, बार्टन ने कहा और रिसीवर रख दिया। उन्हें तुम्हारे डेक्टाफोन का कैसे इल्म हो गया, एडवर्ड ने उसकी रिसीवर रखते ही पूछा। इस बात पर मुझे भी हैरत है। बहरहाल सारी बात अभी सामने आ जाएगी, बार्टन ने कहा और एडवर्ड ने सर हिला दिया। तुम्हारे आदमी काम ठीक कर लेंगे। ये लोग वाकई इंतहाई अय्यार और चालाक हैं, एडवर्ड ने कहा। मेरे आदमी ऐसे कामों में माहिर हैं, आप बेफिक्र रहें। जिंदा या मुर्दा हर सूरत में ये लोग तहखाने में पहुंच जाएंगे, बार्टन ने एतमाद भरे लहजे में कहा और एडवर्ड होंठ भींचकर खामोश हो रहा। इमरान कार दौड़ाता थोड़ी ही देर बाद गोल्डन क्लब पहुंच गया। कैप्टन शकील की कार एक साइड पर मौजूद थी। इमरान ने कार उसके करीब जाकर रोकी तो कैप्टन शकील नीचे उतर आया। इमरान भी दरवाजा खोलकर बाहर आ गया। वो दोनों अंदर हैं और सामने गोल्डन कलर की कार उनकी है। कैप्टन शकील ने कुछ फासले पर खड़ी कार की तरफ इशारा करते हुए कहा, ठीक है, मेरे ख्याल में अब उनके पीछे मजीद भागना बेकार है। इनसे दो हाथ कर ही लिए जाएं तो ज्यादा बेहतर है, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा। खबरदार, अगर किसी ने हरकत की। अचानक बरामदे की साइड से मशीन गनों से मुसल्लह 6 अफराद कूद कर उनके गिर्द आए और 3 अफराद ने बड़ी फुर्ती से मशीन गनें उनके पहलुओं से लगा दी, जबकि 3 अफराद ने तनवीर, सफदर और जूलिया को घेर लिया। इमरान ने फौरन ही हाथ बुलंद कर दिए थे क्योंकि उसे खतरा था कि तनवीर उनसे उलझ पड़ेगा। उसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट तैरने लगी थी, जैसे नफरात की आमद खुद उसके अपने प्रोग्राम का ही कोई हिस्सा हो। और इमरान के हाथ उठाते ही सब मेंबरान ने भी हाथ उठा दिए। जल्दी करो, उधर चलो, और सुनो, खबरदार, अगर किसी ने गलत हरकत की तो गोली मार देंगे, एक मुसल्लह शख्स ने इंतहाई सख्त लहजे में कहा। भाई, हम हरकत ही नहीं करेंगे ताकि सही गलत का चक्कर ही ना चले, इमरान ने बड़े मुतमईन लहजे में कहा और उधर चल पड़ा जिधर उस मुसल्लह शख्स ने इशारा किया था। गोल्डन बार में अब भी लोग आ जा रहे थे, लेकिन वो एक लम्हे के लिए ठिठकते और फिर तेजी से आगे बढ़ जाते। इमरान और उसके साथियों को लेकर वो मुसल्लह शख्स
گولڈن بار کے عقب میں پہنچے اور وہاں سے سیڑھیاں اتر کر ایک بڑے تہخانے میں پہنچ گئے جہاں ایک سائڈ پر شراب کی پیٹیاں چھت تک لگی ہوئی تھی۔ مرسل اشخاص نے وہاں پہنچتے ہی بڑی پھرتی سے ان کی تلاشی لی اور پھر انہیں ہال کے ستونوں سے باندھنے میں مصروف ہو گئے۔ یہ سب کاروائی قطعی طور پر یک طرفہ ہو رہی تھی۔ عمران اور اس کے ساتھیوں نے ذرا برابر بھی جدوجہد نہ کی تھی۔ تم بارٹر کے آدمی ہو یا ایڈورڈ کے؟ عمران نے بڑے مطمئن لہجے میں باندھنے والے سے سوال کیا۔ خاموش رہو، اس آدمی نے جھڑک کر جواب دیا۔ یار اخلاق سے تو بولو، تم نے تو زبان کو ہی مشین گن بنا لیا ہے، عمران نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن کسی نے اس کی بات کا جواب نہ دیا۔ سب کو باندھنے کے بعد ان میں سے ایک تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ عمران صاحب آخر اب چاہتے کیا ہیں؟ اس طرح اطمینان سے باندھنے سے کیا ہوگا؟ صفدر نے اردو میں بات کرتے ہوئے کہا۔ ہوگا یہ کہ یہ لوگ اطمینان سے ہمیں گولیوں سے بھون دیں گے، عمران نے بڑے مطمئن لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، اور صفدر نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے۔ تقریباً 10 منٹ بعد دروازہ کھلا اور 2 افراد اندر داخل ہوئے۔ ان میں سے ایک کے چہرے پر زخموں کے بے شمار نشانات تھے۔ یہ بارٹر اور ایڈورڈ تھے۔ ان کی تلاشی لے لی ہے؟ بارٹر نے اندر داخل ہوتے ہوئے پوچھا۔ یس باس، ان کی جیبوں میں ریوالور تھے، وہ نکال لیے ہیں، ایک مسلح شخص نے جواب دیا۔ تم میں سے عمران کس کا نام ہے؟ ایڈورڈ نے ان سب کو بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ اگر تم پہچان لو تو انعام مل سکتا ہے، عمران نے جواب دیا، اور وہ دونوں چونک کر عمران کو دیکھنے لگے۔ ٹھیک ہے، یہی عمران ہے، اس کی آواز وہی ہے، ایڈورڈ اور بارٹر دونوں نے بیک آواز ہو کر کہا۔ آواز؟ میری آواز تم نے کہاں سن لی؟ وہ میری گائے ہوئے گانوں کے کیسٹ یہاں تک بھی پہنچ گئے ہیں، کمال ہے، عمران نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ تمہاری حیرت وجہ ہے، لیکن تمہارے ساتھی احمق ہیں۔ میں نے ان کی کار کے بمپر پر مائکرو ٹرانسمیٹر کال کیچر لگا دیا، لیکن انہیں پتہ ہی نہیں چلا، اور جب ٹرانسمیٹر پر بات ہوئی تو تمہاری آواز ہم نے سن لی، بارٹر نے بڑے فخریہ لہجے میں کہا۔ واہ، تم تو واقعی شعبدہ باز ٹائپ کی کوئی چیز ہو۔ لیکن یہ سب چکر آخر تم لوگ کیوں کھیل رہے ہو؟ کچھ ہمیں بھی تو بتاؤ۔ ہم تو گولڈن کلب میں چائے پینے آئے تھے، سنا ہے یہاں چائے میں پوست ملایا جاتا ہے، بڑی لذیذ اور گاڑی چائے بنتی ہے، عمران نے کہا۔ بارٹر، اس لڑکی کو باندھ کر ہیڈ کوارٹر پہنچا دو، اس سے تو میں علیحدہ انتقام لوں گا، اور باقی سب کو گولیوں سے بھون ڈالو۔ اچانک خاموش کھڑے ایڈورڈ نے تیز لہجے میں کہا۔ واہ، کمال ہے، اتنا آسان ہے سارے مسئلے کا حل۔ ایڈورڈ ہاورڈ صاحب تو واقعی بے حد ذہین آدمی ہیں، لیکن اپنی ذہانت کے روپ میں وہ یہ بھول گئے ہیں کہ ان کے پاس 3rd آرمی کی امانت موجود ہے، وہ بھی ہم نے حاصل کرنی ہے۔ مس جولیا پر جو تشدد کیا گیا ہے، اس کا انتقام لینا ہے۔ یہ سب کیسے ہوگا؟ عمران نے جواب دیا۔ میں نے تو سنا تھا کہ تم لوگ بے حد عیار اور مکار آدمی ہو، لیکن جتنی آسانی سے تم بارٹر کی ٹریپ میں آ گئے ہو، اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ تم واقعی احمق آدمی ہو، ایڈورڈ نے بڑے طنزیہ انداز میں کہا۔ چلو احمق ہی سمجھ لو۔ اچھا، مرنے سے پہلے صرف یہ تو بتا دو کہ وہ ٹیپ اس وقت کہاں موجود ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ ٹیپ تم 10 بار بھی پیدا ہو جاؤ تب بھی تمہیں نہیں مل سکتا، وہ ٹیپ میرے ہیڈ کوارٹر میں ہے، اور دنیا میں سب سے محفوظ جگہ ایڈورڈ ہاور کا ہیڈ کوارٹر ہے، ایڈورڈ نے بڑے روبدار اور فخریہ لہجے میں کہا۔ اچھا، واہ، لیکن تمہارا ہیڈ کوارٹر ایک الماری پر تو مشتمل نہ ہوگا، بہت بڑی عمارت ہوگی، اور ٹیپ تم نے راہداری میں تو نہ پھینک دیا ہوگا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ جہاں بھی ہے ٹھیک ہے، ایڈورڈ نے کرخت لہجے میں کہا، اور پھر بارٹر کی طرف مڑا۔ میرے حکم کی تعمیل ہو، ایڈورڈ نے بڑے شاہانہ انداز میں کہا۔ سنو ایڈورڈ، میری اور تمہاری براہ راست کوئی دشمنی نہیں ہے، اس لیے اب بھی وقت ہے کہ وہ ٹیپ میرے حوالے کر کے خود اپنا اور اپنے ڈیتھ گروپ کی جانیں بچا لو، ورنہ تم جیسے مچھروں کو تو میں یوں چٹکی میں مسل دیا کرتا ہوں۔ عمران کا لہجہ یکلخت بدل گیا، اور ایڈورڈ عمران کا لہجہ اور انداز سنتے ہی بری طرح بھڑک اٹھا۔ تمہاری یہ جرت کہ مجھے ایسے لفظ کہو، میں تمہاری ہڈیاں توڑ دوں گا، ایڈورڈ نے بری طرح چیختے ہوئے کہا، اور تیزی سے آگے بڑھ کر اس نے عمران کے چہرے پر زوردار تھپڑ مارنے کی کوشش کی، لیکن دوسرے لمحے وہ گھومتا ہوا عمران کے سینے سے لگ چکا تھا، اور عمران اسے بازوؤں میں جکڑے ستون سے لگا کھڑا تھا۔ خبردار، اگر حرکت کی تو ایک لمحے میں گردن توڑ دوں گا، عمران نے چیختے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایڈورڈ کی گردن پر اپنے بازو کا زوردار جھٹکا دیا تو ایڈورڈ کے حلق سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ وہ ایک لمحے کے لیے سچویشن کی اس حیرت انگیز تبدیلی پر بت بنا کھڑا رہ گیا تھا، لیکن چیخ مارتے ہی اس نے اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش شروع کی، لیکن عمران نے جیسے ہی بازو کو ایک اور جھٹکا دیا، ایڈورڈ نے جدوجہد روک دی۔ اس کا زخموں سے پور چہرہ سیاہ پڑ گیا تھا اور آنکھیں باہر کو ابل آئی تھی۔ اب بھی وقت ہے، اگر اپنی زندگی بچانا چاہتے ہو تو ان سب کو باہر جانے کا حکم دے دو، میری تمہارے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، عمران نے گراتے ہوئے کہا۔ باہر جاؤ، باہر جاؤ، ایڈورڈ نے پورا زور لگا کر چیختے ہوئے کہا۔ باس، مگر بارٹر نے کچھ کہنا چاہا، لیکن اسی لمحے عمران نے دباؤ اور بڑھا دیا اور ایڈورڈ کی سانس تقریباً بند ہو گئی۔ باہر، باہر، ایڈورڈ نے بیچے بیچے لہجے میں کہا۔
اور بارٹر نے اپنے ساتھیوں کو باہر نکلنے کا اشارہ کیا اور وہ سب سر جھکائے خاموشی سے دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ اب کمرے میں صرف بارٹر رہ گیا۔ اسی لمحے اچانک راہداری میں باہر زبردست فائرنگ اور انسانی چیخوں کی آوازیں ابھری، اور ایسی آوازیں بلند ہوئی جیسے انسانی جسم فرش پر گرتے ہیں، اور بارٹر یہ آوازیں سنتے ہی بجلی کسی تیزی سے باہر کی طرف لپکا ہی تھا کہ اچانک دروازہ کھلا اور 5 مسلح اشخاص بجلی کسی تیزی سے اندر داخل ہوئے، اور بارٹر دروازے کے قریب ہونے کی وجہ سے ان سے ٹکرا کر جیسے ہی نیچے گرا، ان میں سے ایک نے اس پر مشین گن کا فائر کھول دیا، اور بارٹر کا جسم پلک جھپکنے میں گولیوں سے چھلنی ہو گیا، جبکہ دوسرے مشین گنے تانے بجلی کسی تیزی سے عمران اور ایڈورڈ کی طرف بڑھے، اور پھر اس سے پہلے کہ عمران انہیں روکتا ان میں سے ایک نے ایڈورڈ کو ایک جھٹکے سے کھینچ کر عمران سے علیحدہ کر دیا۔ تم آرتھر کے آدمی ہو، عمران نے تیز لہجے میں کہا، اور ایڈورڈ کو کھینچنے والا چونک کر عمران کی طرف بڑھا۔ ہاں، ہم آرتھر کے آدمی ہیں، مگر اس آدمی نے تیز لہجے میں کہا، آرتھر خود کہاں ہے؟ تم دیر سے کیوں پہنچے ہو؟ اگر یہ ہمیں گولی مار دیتے تو؟ عمران نے اپنے آپ کو بقایا رسیوں سے آزاد کراتے ہوئے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ اس نے جان بوجھ کر یہ فکرے کہے تھے تاکہ آنے والے کہیں انہیں بھی ساتھ ہی نہ گولیوں سے بھون ڈالے، کیونکہ اس کا انداز یہی بتا رہا تھا کہ وہ ایڈورڈ کو علیحدہ کرتے ہی ان پر بھی فائر کھولنے والے ہیں۔ تم کون ہو؟ ہمیں تو باس نے ایڈورڈ کے اغوا کا حکم دیا تھا، اس آدمی نے ہونٹ کاٹتے ہوئے کہا۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے اسے عمران کی حیثیت کا علم ہی نہ ہو۔ اس دوران دوسرے آدمیوں نے ایڈورڈ کے ہاتھوں کو پشت پر کر کے اسے جکڑ لیا تھا۔ ایڈورڈ کا واسطہ شاید ایسی سچویشن سے پہلے کبھی نہ پڑا تھا، اس لیے اس کے اعصاب شل ہو چکے تھے۔ اسی لمحے باہر سے فائرنگ کی آوازیں ایک بار پھر ابھری تو وہ سب بے اختیار اچھل پڑے۔ باہر نکلو، اسے اٹھا کر باہر نکلو، عمران سے بات کرنے والے نے چیخ کر کہا، اور دوسرے لمحے وہ ایڈورڈ کو گھسیٹتے ہوئے دروازے سے باہر نکل گئے اور فائرنگ کی آوازیں ایک بار پھر تیز ہو گئیں۔ کمال ہے، آندھی کی طرح آئے اور طوفان کی طرح نکل گئے۔ عجیب طوفانی آدمی ہیں، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور جلدی سے آگے بڑھ کر صفدر کی رسیاں کھولنی شروع کر دی۔ باہر چیخوں اور فائرنگ کی آوازیں اب تیز ہوتی جا رہی تھی، اور انداز ایسا تھا جیسے دو متحارب پارٹیاں باقاعدہ ایک دوسرے کے ساتھ ٹکرا رہی ہوں۔ صفدر کی رسیاں کھولتے ہی عمران تنویر کی طرف بڑھا، جبکہ صفدر کیپٹن شکیل کی طرف بڑھ گیا۔ اسی لمحے فائرنگ اچانک بند ہو گئی اور پولیس کے سائرنوں کی تیز آوازیں گونجنے لگی۔ عمران، تم عمران ہو؟ اچانک راہداری میں سے آرتھر کی تیز آواز گونجی۔ ہاں، کمال ہے، آج جو بھی آتا ہے عمران کو ہی پوچھتا ہوا آتا ہے، عمران نے اونچی آواز میں جواب دیا۔ وہ آرتھر کی آواز پہچان گیا تھا۔ دوسرے لمحے باہر قدموں کی آوازیں گونجی، پھر دروازے پر آرتھر نمودار ہوا۔ میرے آدمی نے جیسے ہی بتایا کہ اندر لوگ بندے ہوئے ہیں اور میرا نام پوچھ رہے تھے، مجھے یقین ہو گیا کہ وہ عمران ہی ہوگا، آرتھر نے دروازے میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ وہ تمہارے آدمی تو شاید بگولوں کے بنے ہوئے ہیں، پہلے تو کہیں دور نکل گئے ہوں گے، اس لیے انہیں آنے میں دیر ہو گئی، دوسرا آنے کے بعد وہ ایک لمحے بھی نہیں ٹھہرے۔ اگر میں تمہارا نام لے کر بولنا پڑتا تو شاید ہم سب یہی بندے ہوئے لاشوں میں تبدیل ہو جاتے، عمران نے آرتھر کی طرف مڑتے ہوئے کہا۔ میں سخت شرمندہ ہوئی عمران، میرے آدمیوں نے واقعی حماقت کی ہے، ایڈورڈ بھی ان کے ہاتھوں سے نکل گیا ہے، آرتھر نے شرمندہ سے لہجے میں کہا۔ کیا کہہ رہے ہو، کیسے نکل گیا؟ عمران نے تیز لہجے میں پوچھا۔ اس کے چہرے پر یکلخت غصے کے آثار نمایاں ہو گئے تھے۔ بس لڑائی کے دوران وہ اچانک غوطہ مار کر نکل گیا، میرے آدمیوں سے تلاش کر رہے ہیں، آرتھر نے شرمندہ سے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ اب باہر کیا پوزیشن ہے؟ عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ باہر پولیس کا قبضہ ہے، ایڈورڈ کے 12 آدمی ہلاک ہو گئے ہیں، 8 گرفتار ہوئے ہیں، میں نے پولیس کو کہہ دیا ہے کہ وہ اسے اپنا کیس بنا لے گی، آرتھر نے کہا، اور عمران نے سر ہلا دیا اور باہر کی طرف چل پڑا۔ اس کے ساتھی بھی اس کے پیچھے چل پڑے۔ آپ کو پہلے سے علم تھا کہ آرتھر کے آدمی پہنچیں گے؟ صفدر نے کار میں بیٹھتے ہی کہا۔ عمران آرتھر کو ایڈورڈ کی تلاش کا کہہ کر خود اپنے ساتھیوں سمیت واپس اپنی کاروں کی طرف مڑ گیا تھا۔ ہاں، میں نے یہاں پہنچتے ہی آرتھر کے آدمیوں کو مارک کر لیا تھا، لیکن یہ سرکاری آدمی ہیں، اس لیے شاید اجازتیں لینے کے چکر میں انہیں دیر ہو گئی، اس لیے مجبوراً مجھے ایڈورڈ کو غصہ دلا کر اپنے قریب آنے اور پھر اسے خود قابو کرنا پڑا، لیکن چونکہ میرا نچلا جسم رسیوں سے بندھا ہوا تھا اس لیے مجبوراً میں ایکشن میں نہ آ سکتا تھا، عمران نے کار سٹارٹ کرتے ہوئے جواب دیا۔ اس کار میں اس کے ساتھ صفدر اکیلا تھا کیونکہ جولیا نہایت غصے میں تھی اور اس نے عمران کی کار میں بیٹھنے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کو غصہ اس بات پر تھا کہ عمران خواہ الٹے سیدھے چکروں میں پھنسا ہوا ہے، جبکہ بات سیدھی سادی ہے کہ ایڈورڈ کو پکڑ کر اس سے انتقام لے لیا جائے اور بس۔ لیکن عمران جانتا تھا کہ جب تک وہ ٹیپ نہ مل جائے اس وقت تک ایڈورڈ کو ہر صورت میں زندہ رکھنا پڑے گا، ورنہ اس ٹیپ کا حصول ناممکن ہو جائے گا۔ اب کیا پروگرام ہے؟ کیا ڈیتھ گروپ کے ہیڈ کوارٹر پر حملہ کرنا ہوگا؟ صفدر نے کہا۔ ہاں، اس کے لیے تیاری کرنی پڑے گی، ظاہر ہے ہم لاٹھیاں لے کر تو اس میں گھس نہیں سکتے، اس لیے فی الحال تو ہم الفریڈ ہاؤس واپس جا رہے ہیں۔
عمران نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا اور صفدر خاموش ہو گیا۔